जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जी जी बंदा बिजली कहनी आपने चीन के लिए मुजफ्फरगढ़ NA 175 और मुजफ्फरगढ़ के अवाम जो इस वक्त इस 24 घंटे की बारिश में वो भी आपकी मोहब्बत का इंतजार कर रहे थे, लेकिन आपने सही माने अवामी नुमाइंदा होने का सबूत दिया जो इस बारिश में यकीन जाने मैं बासियत मेजबान और आपका वर्कर मैं इस वक्त मायूस था। खुदा की कसम आपने मुझ पे तो इतना एहसान किया, इलाके पे इतना एहसान किया, आपने आकर इस बारिश में ये साबित कर दिया कि आप सही माने अवाम के लीडर हैं, अवाम के तर्जुमान हैं। स्पीकर ही कहे नहीं, मैं थोड़ी सी NA 175 की आपको जुग्राफियाई सूरत बता दूं। ये हल्का झंग की बाउंड्री से शुरू होता है, वहां से मौजा, सरगाना, दवाना बहादुर, चिराग बेला और डेरा फाजिल से इसका इख्तिताम होता है शूजाबाद, बुल्ले वैन, कच्ची जय। इस तरफ से दरिया की गरबी साइड पे ये हल्का तकरीबन 150 किलोमीटर की लंबाई दरियाए चनाब पर मुहित है और वहां से 3 हल्के से लगते हैं। पहली 2 यूनियन कौंसलें चक फराजी और रंगपुर के सामने रजा हयात हराज का हल्का है, सामने कबीर वाला और जिला खानेवाल है। उसके बाद 3 यूनियन कौंसलें वो इस वक्त जो मखदूमजादा सैयद अली कासिम गिलानी का हल्का है, उसके साथ पुल चनाब शेर शाह से लेकर आगे ये हल्का चलता है मखदूम सादा सैयद अब्दुल कादिर गिलानी के हल्के के साथ शूजाबाद तक। ये एक द्री बेल्ट है, इसमें मुजफ्फरगढ़ सिटी भी है, इसमें डीजी खां रोड भी है। इसमें इतने आज तक चनाब की तारीख में इतना बड़ा सैलाब नहीं आया और रावी, चनाब और जेलम तीनों दरिया मिलकर यहाँ इस हल्के से गुजरते हैं। दरअसल जो पिछला हेड मोहम्मद वाला पुल है वो जहाँ वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, आपका सदर जरदारी का और मखदूम सैयद यूसुफ रजा गिलानी का इस खित्ते पर बहुत बड़ा एहसान है, लेकिन कोई टेक्निकल इंजीनियर की गलती की वजह से जहां दरिया की असल शेप थी वहां पुल नहीं बन सका, पीछे पानी बैकअप होता रहा। पुल चनाब जो है शेर शाह वाली पुल जो आज से तकरीबन 1885 या 90 में बनी है, 150 साल होने को है, वो यहाँ से 5 किलोमीटर पर उसका एक प्रेशर जो है वो
जाता है हेड मोहम्मद वाले तक, हेड मोहम्मद वाले का प्रेशर जाता है रंगपुर तक। ब्रीचिंग ना करना इलाके और खिते पे तो एहसान है, लेकिन जो दरियाई बेल्ट में थे उनके घर तबाह हो गए, जिनका आप देखें ये इतनी बड़ी फसल है हमारे पास गन्ना की, उसका 8 फुट कद था तो पानी 10 फुट पर था। जिस दरियाई बेल्ट में रहने वाले का घर उसका जो थला बना हुआ है वो अगर 8-10 फुट का है तो अब पानी ऊपर गया है और पानी की लेंथ इतनी है, दौरानिया इतना है, और पीछे जो पानी है अब हमसे हमारे यहाँ बढ़ना शुरू हो गया। ये जो बच भी गया है, जो पीछे आ रहा है उसने कोई चीज नहीं बचा। और आपसे इस्तदा ये है कि यहाँ पर इतनी बड़ी फिश फार्मिंग है, पाकिस्तान में सबसे फिश फार्मिंग की इब्तदा भी यहीं से हुई और अरबों रुपए के लोगों के नुकसान हुए हैं। यकीन जाने इतनी मछली ज़ाय हुई है और गरीब बेचारे, कोई दिल वाले अस्पताल में है, किसी को ड्रिप लगी हुई है। आप बिजली के बिल देखें उनके 5-5, 6-6 लाख महाना हैं। आप उनकी खुराक देखें, आप उनकी मेहनत देखें, वो बेचारे सारे उजड़ रह गए हैं, उजड़ गए हैं। किसान जो हैं उनकी फसलात, गन्ना, चारा और धान की फसल, बाकी कीमती बागात, जो आम का पौधा 5 साल का है वो जड़ से खत्म हो गया। जो बाकी बचे हैं इनमें भी शायद आधे बचे हैं। रोड बंद कर दे, ड्रोन बंद कर भाई, ड्रोन उतार दे, ड्रोन को उतार दे भाई। रोड जितने हैं, रोड जितने हैं उनका स्ट्रक्चर तबाह हो गया है। हमारे इधर पीपल्स पार्टी के दोस्त बैठे हैं, मकामी जिम्मेदार मलिक जवेद छिछड़ा, मलिक सुलेमान छिछड़ा, इनका तकरीबन 8-10 मुरब्बे कमात ज़ाय हो गया। मार अब्दुल हुसैन तगड़ आपके टिकट होल्डर हैं, उनका सारा रकबा, उनका गांव घर पानी में गिरा हुआ है। इसी तरह अल्लाह नवाज खान अली सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उनकी हर चीज़ बह गई। हमारा हाल जो है आपने अपनी आंखों से देख लिया है। हमारा जिम्मेदारा यही है जहां पर फ्लड बह रहा है। चलो वो अल्लाह ताला की इजाज़त है। आपसे सिर्फ इतनी इस्तदा है कि हमें हुकूमत की तरफ से ये जो हमने अपना गांव घर कुछ बचाए हैं, अपनी मदद आपके तहत एक्सीवेटर लगा, मट्टी डलवा, ट्रैक्टर ट्रालियाँ, ये वो सुबह शाम गांव वाले और 100-200 बंदा हमने ऐसे हायर किया लेबर वाला, तो अल्लाह के फजल से ये बच गया। अब जो पिछला पानी आ रहा है उसमें उम्मीद नहीं है, अल्लाह ताला करम करेगा, उसकी ज़ात पाक से ना उम्मीद नहीं है। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि कम अज़ कम हेड मुरादाबाद से लेकर अलीपुर से लेकर मुजफ्फरगढ़ तलीरी तक ये जो फ्लड एरिया है, इसकी जो तलीरी बैंक के साथ एक ऐसा हमें रोड दिलवा दें, चाहे अपने ज़ाती स्वाब दीदी फंड से, चाहे स्पेशल आप वज़ीर आज़म से बात करें, चाहे CM साहिबा से बात करें, ताकि एक तो मुजफ्फरगढ़ के ऊपर हर वक्त जो तलवार है वे अभी बंद टूट गया, अभी बंद टूट गया, अभी वहां से लीकेज हो रही है, हमेशा के लिए ये वो भी उसका खात्मा हो जाएगा और आपका लोग आपको देर तक, अरसा दराज तक, 100 साल तक, क़यामत तक आपको दुआएं देते रहेंगे। हमेशा के लिए मुजफ्फरगढ़ सिटी अच्छा, एक तरफ तो है पानी, अब दूसरी तरफ जो मसला है वो सेम निकल आया, वो भी एक सैलाब है। वहां से बंदा एक टप्पा मट्टी का नहीं उठा सकता, वहां भी सैलाब है, वो फसलात भी खत्म हो गई। अब तासुर ये दिया जा रहा है कि अपर पंजाब में बड़ा सैलाब आया है, क्योंकि सैलाब वहां से शुरू हुआ। सैलाब था भी इतना कि किसी से रोका नहीं जा सकता था, वहां से ब्रीचिंग होती रही है। यहां जब आया है तो यहाँ रावी का 2.5 लाख पानी इसमें शामिल हो गया। रावी का सर इतना तेज पानी होता है, वो गोली की तरह आता है, और उसकी वजह से, पुलों के डाफ की वजह से हमारा बड़ा नुकसान हुआ है। हम
آپ سے ہماری استدا ہے کم از کم میری 9 یونین کونسلیں متاثر ہوئی مظفر گڑھ میں، بلکہ پورے کسی ایم ایل اے کا حلقہ دیکھیں تو سب سے زیادہ میرا متاثر ہوا ہے، 100 سے زیادہ مواضعات ہیں۔ مجھے اللہ اور رسول کے سوا اور زمین میں آپ کے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے۔ میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں کہ ضلعی انتظامیہ سے مجھے ایک خیمہ نہیں ملا، ایک ٹینٹ نہیں ملا۔ میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں جو ہم نے یہاں بند پہ تحفظ کے لیے جتنا خرچ کیا ہے، جتنی میری بساط ہے، وہ عوام سے محبت بھی اتنی ہے اور آپ کا کارکن اور آپ سے محبت بھی اتنی ہے، وہ جو کیا ہے اپنی جیب سے کیا ہے اور کرتے رہیں گے۔ تو میری استدا ہے، چاہے آپ سندھ گورنمنٹ سے، چاہے آپ وزیر اعظم سے بات کر کے، چاہے ماشاءاللہ آپ کا ایک انٹرنیشنل لیول پر آپ ایک انٹرنیشنل لیڈر ہیں، باہر کی دنیا سے این جی او جس طریقے میں سے فوری طور پر کیمپ بھجوائیں اور راشن۔ میں خدا کو حاضر ناظر کر کے کہتا ہوں، میرے ساتھ بھی آج بھی لوگ ایسے کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں، کہیں کوئی گھسنے نہیں دیتا، کوئی بیٹھنے کی جگہ نہیں۔ جو ساتھ والے ہیں، جو محفوظ ہیں، وہ بھی ڈر کے مارے اپنا گھر چھوڑ گئے ہیں، بھئی ابھی بریچ ہوگا، ابھی فلاں جگہ سے بند ٹوٹ رہا ہے، ابھی فلاں جگہ سے وہ بھی گھر چھوڑ گئے۔ آپ سے ایک تو یہ ریکویسٹ ہے، اور دوسری ریکویسٹ یہ ہے، آپ نے وزیر اعظم صاحب سے بات کریں یا جس سے کریں، وہ آپ کا مسئلہ ہے، ہم نے آپ کو ریکویسٹ کرنی ہے، ایسی کوئی پائیدار حکمت عملی بنے جس میں کسی کا کوئی کارکن نہ نوازا جائے، جس میں عام آدمی کو اس کا حق ملے، جس کا گھر گرا ہے، چاہے میرا ذاتی دشمن کیوں نہیں، میں پہلی اینٹ اس کے گھر لگاؤں گا۔ جس کی چھت نہیں ہے اس کی چھت ملے، جس کی چار دیواری گری ہے، جس کے مال کی جگہ گری ہے، جس کے جانور ضائع ہوئے ہیں، جس کی اموات ہوئی ہیں، جو حادثات ہوئے ہیں، پورا ہر کسی کو اس کا حق ملے۔ اس کے بعد اگر یہ سٹرکچر انہوں نے بحال کرنا ہے تو ہمارا بھی حلقہ ہے، گھر ہے، ہمارے روڈ حالات آپ کے سامنے ہیں۔ میں زیادہ آپ کا وقت نہیں لینا چاہتا کیونکہ آپ کے ملتان میں بھی پروگرام ہے، میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں، میں کتنا شکریہ ادا کروں۔ ایک بات بھول رہا ہوں، میرا ایک پیار ہمارے کا صاف کیا ہے نعیم خان صاحب، اس بیچارے کی وہ 8-10 کروڑ کی ایک انویسٹمنٹ تھی، اس نے چناب پارک پر بنایا تھا، اب ضلع کونسل کا مسئلہ ہوا، نہ انہوں نے سامان اکھاڑنے دیا، وہ سارا تباہ ہو گیا، وہ چناب پارک بھی، یہ چیزیں بھی، اور فش فارمر بھی، کسان بھی، علاقے کے غریب اور مظلوم بے سہارا بے کس لوگ بھی آپ کے سامنے رویداد رکھی ہے، اور آپ سے صرف آپ سے نہیں، آپ کے نانا سے، آپ کی والدہ محترمہ سے، اللہ کے درجات بلند کرے، آپ کے والد سے اور آپ کے ہمیں امیدیں ہیں، انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہماری ہر بات آپ غور سے سن بھی رہے ہیں، ان پہ کچھ نہ کچھ ہوگا بھی صحیح۔ میں آخر میں میرے پاس وہ الفاظ نہیں کہ میں کتنا آپ کا شکریہ ادا کروں۔ آپ نے تیسری دفعہ یہ میرے غریب خانے پر قدم مبارک رنجا کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ اشاعت سیال کا گھر نہیں ہے، یہ بلاول زرداری کا گھر ہے۔ اور میں حلفاً تہ دل سے میں یہ گھر آپ کے نام کرا رہا ہوں اور پٹواری کو بلا کر اس کا انتقال بھی آپ کو بھیجوں گا۔ تو یہ آپ کا ہے، تو میرے بچے بھی اور چھوٹے بھائی بھی ہیں، میں بھی ہیں، انشاءاللہ تعالی
یہ خون آپ کے ساتھ وفا کرے گا. میں آپ کے ساتھ میں اپنے گورنر پنجاب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. دیکھیں میرے پارٹی میں جتنے بھی ہیں سارے ہمارے محترم ہیں، لیکن جو فیصلہ ہے میں آپ کو اس فیصلے کی مبارکباد دیتا ہوں. یہ اتنا عوامی درویش مولائی اتنا ایک مذہبی آدمی گورنر رسائی آسان ہے. اور میں اس کے ساتھ ساتھ تو مجھے ضمیر ملام کرتا ہے کہ ہمارے خطے کی دینی مذہبی شخصیت ہے مخدوم سید یوسف رضا گیلانی، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے پارٹی کے ساتھ ساتھ اپنے علاقے کی بلا تفریق خدمت کی ہے. اللہ تعالیٰ انہیں صحت والی عزت والی لمبی زندگی عطا کرے. میں مخدوم زادہ سید عبدالقادر گیلانی کا، مخدوم زادہ سید علی موسیٰ گیلانی کا، ملک رضا ربانی کھر صاحب کا میرے چھوٹے بھائی ہیں، میاں علمدار عباس قریشی صاحب کا ایکس ایم پی اے اور انشاءاللہ نیکسٹ ایم پی اے، میں میاں امجد عباس قریشی کا، ماہر عبدالحسین ترکر کا، حالانکہ وہ گھر سے بے گھر تھے کیونکہ ان کے گھر میں تو پانی تھا، تو وہ کبیر والا سے سپیشل آئے ہیں، آپ کو ویلکم کیا ہے. اسی حلقے کی آپ کے ٹکٹ ہولڈر ہیں اور انہوں نے 23,000 ووٹ لیا ہے. میں ان کا اپنے پارٹی کے سابق سردار ظفر اللہ نواز اور نواب زادہ افتخار خان کے بیٹے نواب عدنان خان صاحب کا، اور ان کے ٹکٹ ہولڈر ان کے ساتھ ہیں میاں نوید اصغر جو مستقبل کا انہوں نے چنا ہے، ان کا سابقہ ٹکٹ ہولڈر بھی سید جمیل بخاری بھی، چودھری عدنان خالد بھی سارے ساتھ ہیں، اور اپنی پارٹی کے تمام کارکنان کا، عوام کا، اور علاقے کے ذمہ دار ملک جاوید چھچرا کا اور ملک سلیمان چھچرا کا میں ان کا مزید تعارف کرا دوں. آپ کے جو سابق وفاقی وزیر ہیں عابد بھائیو صاحب، تو ان کے ساتھ قریبی عزیزداری ہے، ان کی سسٹر ان کی بہو ہے ملک جاوید صاحب کی. تو میں باقی علاقے کے تمام زیدار صحافی اور تمام اور غریب عوام، ذمہ دار تو آ گئے ہیں سیتل، غریب بیچارے اب بھی کھڑے ہیں ساتھ میں. اللہ تعالیٰ میرا دونوں ہاتھوں سے آپ کو سلام. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ ہمت دے. جس جذبے سے آپ کا پروگرام کو ایسے منظور وہ تو نہ ہو سکا، لیکن آپ کا آنا جو ہے ایک تاریخی کام ہے، اس طرح نے کیا ہے نہ کرے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. بہت جلد ہی خداوند کریم آپ کو وزیر اعظم پاکستان بنائے. تو اب میں یہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، یہ نقصانات ہیں، یہ سپاس نامہ جنید بھائی اپنے پاس رکھیں. یہ کوئی ایک لسٹ ہے سردار اللہ نواز خان کی، یہ بھی اپنے پاس رکھیں. اب میں قائد عوام، ہمارے دلوں کی جان، انشاءاللہ اگلا وزیر اعظم پاکستان محترم عوامی لیڈر بلاول بھٹو زرداری کو دعوت دیتا ہوں کہ اپنے دوستوں سے، اپنے کارکنوں سے اور علاقے کے سیلاب کے متاثرین سے بات کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. جناب بلاول بھٹو زرداری. السلام علیکم. آج میں مظفر آباد پہنچا ہوں، مظفر گڑھ پہنچا ہوں، اور آپ کے سامنے ہے جو نقصان سیلاب کی وجہ سے یہاں ہوا ہے. ویسے پورے ملک اس وقت متاثر ہے،
ہمارا چاہے وہ گلگت بلتستان ہو، خیبر پختونخوا ہو، اس وقت جو سب سے زیادہ نقصان ہے وہ پنجاب میں۔ میں ابھی لاہور سے، قصور سے ہو کر آیا ہوں۔ آج میں آپ کے پاس یہاں جنوبی پنجاب میں وسیع میں خود دیکھ رہا ہوں اپنے آنکھوں سے کہ کس طریقے سے اس سیلاب نے تباہی کیا ہے، کس مشکلات میں یہاں کے عوام اس وقت جس مشکل سے گزر رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے اور ہوگا اس سیلاب سے، وہ ہمارا پنجاب کا کسان ہے، ہمارا ذرائع معیشت ہے۔ اور اس مشکل وقت میں ہم سب پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے عوام کے ساتھ دیں۔ ہر سیلاب کا، ہر قدرتی آفت کا 3 مرحلہ ہوتے ہیں۔ جو امیڈیٹ فیکٹر ہے وہ ہے آپ کا ریسکیو، کہ ہم عوام کے جان بچائیں۔ دوسرا فیکٹر ہے آپ کا ریلیف، کہ جو ریشن کا، جو ٹینٹ کا، جو فوری طور پہ جیسے یہ سیلاب کا نقصان ہو رہا ہے، ہم کیا اپنے طرف سے، صوبائی حکومت، وفاقی حکومت کی طرف سے کیا ہو سکتا ہے، اور آگے جا کے جو آنے والے مرحلہ ہے وہ ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کا مرحلہ ہے، اور وہ بھی اتنا ہی اہم ہے۔ زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ جو ریلیف کا فیز ہے اس میں لوگ دھیان دیتے ہیں، مگر اس سے اتنا ہی اہم ہے کہ قدرتی آفت گزرنے کے بعد جو نقصان ہوا ہے اس کو پورے کرنے کا کوشش کیا جائے، چاہے وہ زرعی شعبے کو ریلیف کی صورت میں ہو، چاہے وہ جو انفراسٹرکچر، جو گھر، جو دکانیں، جو چیزیں تباہ ہوئے ہیں ان میں پھر سے آباد کرنے کا کوئی منصوبہ ہو۔ تو ان تمام ایسپیکٹس پہ ہمیں کام کرنا پڑے گا۔ میں نے ریکویسٹ کیا ہے وزیر اعظم صاحب سے کہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے، یہ وفاقی حکومت کے پاس ایک واحد طریقہ ہے کہ وہ اس ملک کے غریب عوام کو فوری طور پہ مالی مدد دیا جا سکتا ہے۔ یہ عالمی سطح پہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کا ٹرانسپیرنسی کا میکنزم بھی ہے، اور ہر میں چاہے وہ پچھلے سیلاب ہو، چاہے وہ کورونا ہو، تو یہی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے وفاقی حکومت نے مدد پہنچایا ہے۔ تو میں نے پی ایم صاحب سے ریکویسٹ کیا کہ ابھی تک یہ سلسلہ ہم نے اس سیلاب کے نتیجے میں، جبکہ گلگت بلتستان ہو، پختونخوا ہو، سینٹرل پنجاب ہو، جنوبی پنجاب ہو، اور آگے یہ پانی نے سندھ کی طرف بھی بھرنا ہے، اتنے سارے علاقے متاثر ہیں، تو بات بھی کیا ہے، اور امید ہے کہ وزیر اعظم صاحب جلد اس پہ ایکشن بھی لے گا اور انشور کرے گا کہ جو سب سے فاسٹسٹ طریقہ ہے، سب سے ٹرانسپیرنٹ طریقہ ہے، اور وفاقی حکومت کے پاس ایک ایسا احساسہ موجود ہے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو استعمال کر کے متاثر علاقوں میں ان خاندانوں کو مالی مدد پہنچانے کا یہ طریقہ ہے۔ اور امید ہے کہ وزیر اعظم صاحب جلد اس کے ذریعے یہ ریلیف کے جو مرحلہ ہے اس میں عوام کو مدد کرنے کے لیے یہ بسپ کو استعمال کیا جائے گا۔ ساتھ ساتھ ہمارا ایکسپیکٹیشن یہ ہے، ہمارا ریکویسٹ یہ ہے صوبائی حکومتوں سے، وفاقی حکومت سے، کہ ہمیں اس سیلاب کے ساتھ ساتھ ایک ایگریکلچر ایمرجنسی ڈکلیئر کرنا چاہیے، اور فوری طور پہ ہمارے جو زراعت سے تعلق رکھنے والے ہمارا کسان ہے، اس شعبے انداز سے اور جس لحاظ سے اور جس بھی طریقے سے، چاہے وہ صوبائی حکومت ہو یا وفاقی ہو، جو بھی سپورٹ وہ نہ صرف اس مشکل وقت میں ان متاثر عوام کو فائدہ دے گا، مگر اوور آل آپ کی معیشت کو بچا سکتا ہے اس نقصان سے جو ہمیں
नज़र आ रहा है हमारे ज़राई शोबे से ताल्लुक़ जो होने वाला है। मसलन मैं समझता हूँ कि चाहे वो बीज हो या खाद हो, हुकूमत को कोशिश करना चाहिए कि या मुफ्त या उसमें कोई सपोर्ट पंजाब के किसानों को बल्कि पाकिस्तान के किसान को देना चाहिए। जो कर्ज़ है उस कर्ज़ को माफ़ करना या हुकूमत की तरफ से सपोर्ट देना का पॉलिसी तब हो सकता है जब हम एग्रीकल्चर इमरजेंसी डिक्लेयर करें। जो बिजली की जो इनके बिल है इस पूरा वक्त जब से ये सैलाब शुरू हुआ और उस दिन तक जब तक ये सैलाब ख़त्म हो जाता है तब तक वो बिजली के बिल हमारे किसानों का माफ़ करना चाहिए। इसी तरीके से मैं समझता हूँ कि वफाकी हुकूमत को अपना सपोर्ट प्राइस की पॉलिसी पे रिव्यू करना चाहिए और आगे जाके क्या इंसेंटिव्स हम दे सकते हैं अपने किसानों के लिए, उनको मेकअप करने के लिए कि ये इतना बड़ा हादसा एक कुदरती आफत जो हुआ है। इसके बाद जो रिकन्स्ट्रक्शन और रिहेबिलिटेशन का फेज़ है उसमें हम रिक्वेस्ट करेंगे कि पिछले दौर में जो PDM का हुकूमत था और मैं इनके साथ वज़ीर ख़ारजा था, तो जो हमने मिल के सैलाब मुतासिर इलाक़ों में जो जिन घरों का नुकसान हुआ, चाहे वो बलूचिस्तान में हो चाहे वो सूबा सिंध में हो, उन घर को फिर तामीर करने का एक मंसूबा दिया गया। तो मैं समझता हूँ कि वैसे ही वफाकी हुकूमत को सूबाई हुकूमतों के साथ मिल के जो घर के और जो दूसरे इस सैलाब में नुकसान हुआ है हमें मदद करना पड़ेगा। उसके लिए मैं अपील करता हूँ वफाकी हुकूमत से, वज़ीर ख़ारजा से कि जो पाकिस्तान ने अपना ऑफिशियल अपील दायर करना है यूनाइटेड नेशंस पे और आलमी सतह पे, दो अपील्स होते हैं। एक आपका अपील इमरजेंसी रिलीफ का होता है जो उस वक्त का जब आपके यहाँ वो कुदरती आफत गुजर रहा है, और दूसरा जो अपील वो तो बाद में होगा जो आपका रिकन्स्ट्रक्शन का रिहेबिलिटेशन का अपील है। मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान थोड़ा लेट हो चुका है अपना इनिशियल अपील जो रिलीफ का और आलमी दुनिया का ख़ास तौर पे यूनाइटेड नेशंस और मुख्तलिफ इदारों से मदद मांगने का। हमें वो फौरी तौर पे इस अपील को अपना UN के लोकल इंतज़ामिया के थ्रू आलमी सतह पे ऐलान करना चाहिए। इस सैलाब का जितने लोग मुतासिर हुए हैं, जो इलाके मुतासिर हुए हैं, ये ना कोई एक सूबाई हुकूमत ना हमारा वफाकी हुकूमत अकेला इन चीज़ों का मुकाबला कर सकते हैं। सबसे पहले पूरे पाकिस्तान को एक होके सियासत और सारे इख्तिलाफात को भूल के इस मुश्किल वक्त में हमारे अवाम के साथ देना चाहिए, मगर साथ साथ ज़रूरी है कि हम आलमी सतह पे भी अपना जिम्मेदारी पूरा करें। मैं जानता हूँ कि आलमी सतह पे पाकिस्तान के अवाम के बहुत से ऐसे दोस्त हैं जो चाहते हैं कि पाकिस्तान को मदद करें। अगर इतना स्केल का एक कुदरती आफत एक सैलाब हुआ है, लेकिन अगर हम अपील करेंगे ही नहीं और वो प्रोसेस शुरू करेंगे नहीं तो फिर वो मज़ीद होता जाएगा। महर इरशाद सियाल साहब का शुक्रगुजार हूँ कि आज इन्होंने इस सैलाब को दौरान हमें हमारे बाकी दोस्तों को होस्ट किया। मैं चाहता हूँ कि एक जो हमारा प्रोग्राम से हुआ है, अपना जो आपने रोड के लिए डिपेंडिंग ऑन उसका जो कि उसका कॉस्ट एस्टिमेट होगा, हम या वज़ीर आज़म साहब से या जिससे हमें पड़ेगा, अल्लाह ताला हम आपके इलाके के अवाम के लिए वो वादा ज़रूर पूरा करेंगे। आखिर में मैं आप सबसे अपील करता हूँ कि ये वो मौका नहीं है कि हम एक दूसरे के जो सियासी बयानबाजी है या इख्तिलाफ की गुंजाइश तो वैसे तो बहुत होता है, ये वो वक्त नहीं है। और मैं ख़ास तौर पे पंजाब का मीडिया को ये करना चाहूँगा, एक दो हफ्ते से ये सैलाब और इलाके में अवाम मुतासिर हुए हैं, मगर आप बड़ा अच्छा अंदाज में मुस्बत रिपोर्ट
سپورٹنگ کر رہے ہیں اور اس کا قدرتی آفت میں میں سمجھتا ہوں کہ یہی طریقہ ہے اور جب ایسے حادثات اور ایسے واقعے سندھ میں ہوتے ہیں میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارا میڈیا بھی آپ سے ایسا کچھ سیکھ لے. تو آخر میں ایک منٹ بھائی ایسے انآرگنائز نہیں ہوتا ہے. غازی صاحب ایک کر کے جو ہے میرا میڈیا بالکل میں اتنا بڑا اسکیل پہ اتنا جب بھی ایک ایسے واقعہ ہوتا ہے تو ہمیشہ ہمارا کوشش ہے باقی سطح پہ لوکل سطح پہ ہو کہ ہم سب مل ریسورسز ان مسائل کا مقابلہ کریں. یہاں نہ صرف پبلک سیکٹر مگر پرائیویٹ سیکٹر بھی مل کے مدد کر رہے ہیں. آپ صحیح کہہ رہے ہو کہ جتنا بھی کوشش ہو رہا ہے ہر موقع پہ there will always be people who are left out, but I don't think that is a statement on the abilities of any government. سب اپنی کوشش تو پورا کر رہے ہیں, کہیں پورا ضروریات ہیں ہمارا کہ ہم اپنی کوشش سے وہ پورا کریں. یہی وجہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے وہ فوری طور پہ وہاں سے ریلیف دینا شروع ہو جائے. اس لیے ایک حد تک حکومت کی طرف سے جو راشن دیے جا رہے ہیں یا جو سپورٹ دیا جا رہا ہے وہ کور کر رہے ہیں. پھر میں جانتا ہوں ہر کوئی اپنے اپنے علاقے میں اپنی جتنا ہو سکتے ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں, مگر جو ایک انسٹیٹیوشنل میکنزم ہے جہاں لوگ کہ ڈیٹا موجود ہے جہاں فوری طور پہ پہنچ سکتے ہیں, وہ میکنزم جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ہے میں نے ریکویسٹ کیا ہے پی ایم صاحب سے کہ اس کے تھرو وہ فوری طور پہ مدد کریں. سر میرا ایک کوشچن ہے کہ میری یہ فرسٹ سیلاب کی کوریج اور میں نے اندر جا کے لوگوں کو دیکھا ہے جو اس وقت چاروں طرف سے گھرے میں ہیں اور ان کی کریٹیکل سچویشن ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ امداد ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, حکومت آپ کو کیمپس بھی دے رہی ہے, آپ کو 3 وقت کا کھانا بھی دے رہی ہے. اب ان کا میجر پرابلم یہ ہے کہ یا تو تینوں ٹائم میں چاول دیے جا رہے ہیں, روٹی نہیں دی جا رہی, ایک یہ پرابلم ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ ہیں جن کو مل اس میں ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں اوپر والے بھی نیچے والے بھی ایسا بھی میکینزم لے کر آئے جن کو ضرورت ہے اس کی ان تک جو ہے وہ امداد. بہت اپریشیٹ کرتے جو امداد ہیں جو بیسٹ ٹارگیٹنگ جو میکینزم ہے نا اس ملک میں, ایک تو نہ صرف غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے مگر کسی بھی قدرتی آفت میں لوگوں کو پہنچنے کے لیے وہ بے نظیر انکم سپورٹ ہے کہ ہم نے پی ایم صاحب سے پرسنلی ریکویسٹ کیا ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ جلد ہی وہ سلسلہ شروع ہو جائے. آپ نے گورنمنٹ کو نا یو این اے سے اپیل کرنی چاہیے. بلاول صاحب, ہمارا 200 کلومیٹر کا ایریا ہے, جمانہ بنگلہ سے شروع ہوتا ہے اور ہیڈ پائنر تک. اس میں 139 موضوع جات ہیں جو متاثر ہوئے اس وقت. ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ انتظامیہ کی جانب سے 22 فلڈ ریلیف کیمپ ہیں. کیا یہ کافی ہیں 139 موضوع جات جو متاثر ہو رہے ہیں اس کے لیے؟ جتنا 3 دریا میں جو سیلاب 1-2 ہفتے اب ہو چکے ہیں جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا, اور پیچھے اب ہر دوسرے دن بعد آپ سننے میں آ رہا ہے کہ بھارت مزید پانی چھوڑا جا رہا ہے. تو میں جانتا ہوں کہ اس جتنا بندوبست حکومت کی طرف کیا جا رہا ہے وہ عوام میں مزید وہ خواہش ہے, مطالبہ بھی ہے کہ چاہے وہ ریلیف ہو, چاہے وہ راشنز ہو, یا جو آپ کے سوال تھا کہ مزید مدد کیا جائے. اور میرا خیال میں اسی پہ کام کیا جا رہا ہے. جتنا زیادہ علاقے متاثر ہوتے ہیں اتنے مزید ریلیف کے لیے کیمپس بھی بنائے جا رہے ہیں, فیسلٹیز بھی پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. کچھ علاقے میں لوگ تو اپنے رشتہ داروں کے پاس اور جانے والے کے پاس بھی اپنے بندوبست اپنے کوششوں
से कर रहे हैं, मगर फिर से मैं उसी पॉइंट पे आता हूँ कि हुकूमत के पास सबसे बड़ा इफेक्टिव हथियार रिलीफ और मदद पहुँचाने के लिए इस वक्त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, और उनको वो मैकेनिज्म को ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। ये बताइएगा कि जिस तरीके से मुल्तान में आपकी टीम आदि कासिम गिलानी आपके पीछे खड़े हैं, बहुत मुताबिक है, इन्हीं को देखकर मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं वो भी साथ साथ जो है वो मुताबिक हो चुके हैं। साथ साथ ये भी बताइएगा कि अब तक आपने जो विजिट्स किए हैं, क्या कमी जो है वो देखने में आ रही है यहाँ पर कैंप्स के हवाले से, और प्राइम मिनिस्टर साहब से आप मुल्तान के हवाले से भी बात करेंगे कि यहाँ पर भी सहूलियात जो है वो काम की जाए। रोरी टीवी का बात नहीं क्या एक तो आपका शुक्रिया, बिल्कुल मैंने पहले भी समझता हूँ कि हर लेवल में वफाक की सतह जब हुकूमत की तरफ से हो, और हाँ ज़रूर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे की तरफ से हो, हर कोई अपना पूरा कोशिश कर रहे हैं कि वो इंसानियत की खिदमत करें, लोगों को बचाएं, अवाम को बचाएं, मदद पहुँचाएं। मैं आज आगे जाके मुल्तान भी जाऊंगा, दौरा भी चलता रहेगा, जहाँ भी अगर कहीं नज़र आता है कि कोई बेहतरी की गुंजाइश है या कोई कमी पेशी है तो मैं बात कर सकता हूँ सूबाई हुकूमत से, या जो भी इदारा वफाकी हो जिसका वो काम हो। मेरा नहीं ख्याल में ऐसा कोई पॉइंट है जिस पे मुझे इस वक्त जब कुदरती आफत मौजूद हो कि उस पर गौर किया जाए। बाद में जब ये सिलसिला मुकम्मल हो जाता है तो हमें ज़रूर सोचना पड़ेगा कि आने वालों सैलाबों के लिए हम अपना कैसे ऐसे इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म बना सकते हैं। मुजफ्फरगढ़ में आए हैं, हमारे मुजफ्फरगढ़ बहुत बड़ी इस्लाम-उद-दासरीन की तादाद है कि जो लोग पहले कहीं और रह रहे थे, लेकिन काफ़ी 5-10 साल से वो एक ऐसे मौजे में शिफ्ट हो चुके हैं जहाँ पे अब सैलाब है। हुकूमत की जानिब से जो भी इमदाद वगैरह या जो भी टेंट्स वगैरह दिए जा रहे हैं उस पर शनाख्ती कार्ड वगैरह उनका चेक किया जाता है, लेकिन उनका शनाख्ती कार्ड किसी और मौजे का निकलता है, लेकिन वो असल में जो है सैलाब का दुकान है। ऐसे लोगों के लिए भी कुछ टीम तश्कील दी जाए ताकि इनका तायन किया जा सके। बिल्कुल, बाद में ऐसी चीज़ें हो सकती है। इस वक्त जो भी मदद मांग रहा है उनको हमें मदद देना है, ये नहीं देखना है कि कौन सा किस यूसी से कौन से वो। इस वक्त जो है सबका कोशिश यही है कि हम मदद पहुंचाएं, कोशिश करें कि जितने मुतासिर लोग हैं उनको मदद दिया जाए। आप बिल्कुल सही कह रही हैं, जो इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज़म्स हैं हमारे, उनमें कैसे बेहतरी आ सकता है, उसमें बाद में ये कुदरती आफत गुजरने के बाद हमारे पास बहुत टाइम होगा कि हम वो बेहतरी का गुंजाइश तलाश करें। मुजफ्फरगढ़ में अगर कोई बंदा फील्ड में नजर आ रहा है और उन मुतासिरीन के पास जा रहा है तो ये आपका सिपाही है। मेरी सिर्फ एक हम्बल रिक्वेस्ट ये है कि सर, मैं मुजफ्फरगढ़ का एक साफी हूँ, मैं प्रेसिडेंट हूँ डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब का, मैं MA जर्नलिज्म हूँ, मैं लॉ ग्रेजुएट हूँ, मैं पाकिस्तान का बेहतरीन डिबेटर हूँ। सर, मैंने यहाँ जिला कौंसिल की लैंड लीज पर लेकर मैंने यहाँ पार्क बनाया। सर, यहाँ पर 10 साल की लीज थी, 1 साल सील कर दिया। अब वो सील करके वहाँ पे प्राइवेट लोग बिठा दिए, मेरा सामान करोड़ों रुपए मालियत का जानबूझ के डुबो दिया। मुझे 1 रुपए की गवर्नमेंट से कंपनसेशन नहीं चाहिए। मेरी सिर्फ एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर पंजाब हुकूमत नहीं कर सकती तो आपके गवर्नर सामने बैठे हुए हैं, मेरा आईने पाकिस्तान मुझे इजाजत देता है कि मुझे मेरी एक फ्री एंड फेयर इंक्वायरी करवा लें। अगर उस इंक्वायरी में मैं कहीं गलत साबित होता हूँ तो सर, मैं एक पाई की भी कंपनसेशन लेने के लिए उसमें नहीं हूँ। अगर मेरे साथ ज्यादती की गई है करप्ट जिला काउंसिल के लोगों ने, तो सर मेरी एक गवर्नर साहब को ऑर्डर कर दें कि मेरी एक फ्री एंड फेयर इंक्वायरी करा लें। बस मैं यही मेरी एक रिक्वेस्ट है। बिल्कुल, सियाल साहब ने पहले से आपका ये मामला उठा भी लिया था और अपने मुतालबात में ये शामिल है, तो मैं जरूर रिक्वेस्ट करूंगा। वाहिद तफरीकात की 50 लाख की
अंसार को सुनने दे यार, अंसार। आप पिछले 2010 के फ्लड में भी थे, 14 में भी आया, और आप बेशतर लोगों को, हमारे सहाफियों को जानते हैं, चेहरे आपने पहचाने हुए। बात ये है कि हम अगर इंतजामिया के खिलाफ कोई अगर रिपोर्टिंग करते हैं सिर्फ उनको बताने के लिए कि ये तनकीद बराए इस्लाह है, हमारे एक रिपोर्टर को ऑफ एयर कर दिया जाता है, जबकि आपकी हुकूमत ने हमेशा हमारे साथ मुजम्मती खड़े हुए। आज हमने कोई मुजम्मत नहीं की। आपकी और गवर्नर साहब की आमद पे सिर्फ हम ये कहना चाहते हैं कि हमारे लिए आप मुजम्मती अल्फाज जरूर अख्तियार करें। उसकी वजह ये है कि हमारा एक सीनियर सिर्फ दिखाया उनको ऑफ एयर कर दो रोटी दी जाती है, सिर्फ सुन ले, 2 रोटी दी जाती है, सालन दिया जाता है, केला दिया जाता है, सेब दिया जाता है, और इसका सवाल का मैं जवाब देना दूं ना, ताकि मैं दूसरे टॉपिक पे, जहाँ तक आपने आज़ाद सहाफ़त की बात की है, वो तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा से आज़ाद सहाफ़त की हमायत भी करते हैं। मुझे ये डिटेल्स नहीं मालूम, आप ज़रूर पहुँचाएँ हमें, ताकि हम उस पर मज़ीद बात कर सकते हैं। इस वक्त जो सब सूरत हाल हमारे सामने है, हम इस वक्त कुदरती आफत पे और सैलाब पे जोर देना चाहेंगे, मगर ज़रूर जहाँ तक आज़ाद सहाफ़त है हम आपके साथ। पहले दिया है आपने कहा था सर, अब हमें सुबह ही दे रहे सर, चलो इससे हटके खुशखबरी दे रहे सर। आप इंशाल्लाह फ्यूचर के प्राइम मिनिस्टर हैं सर, जो आप वो देख लीजिए सर, पीटीएम भी सर, पीटीएम के साथ रहे सर, इस तरह का हम आपसे सर, हम इस वक्त हम रिलीफ और रिहेबिलिटेशन और अवाम के सैलाब के हवाले से दौरे पे निकले हैं, और हमने सिर्फ इसी इशू पे जोर देना है। मैं किसी इशू पे शुरू का जो इशू वैसे आ रहा है क्या सारा पानी सिंध जा रहा है, तैयार है इंशाअल्लाह ताला। हम अपना तैयारी हम जारी है और हम मुकाबला करेंगे। हमारा कोशिश है कि हम हर लिहाज से इस सैलाब का मुकाबला करें। मेरा आपके हवाले से मीडिया के थ्रू अपील करना चाहूँगा सिंध के अवाम को, ख़ास तौर पे वो जो कच्चे में आबाद है, कि वो ज़रूर इवैक्यूएट करें और लोकल इंतज़ामिया से, सूबाई इंतज़ामिया से तावन करें, और इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलके जैसे माजी में मुकाबले किया है, हम फिर से मुकाबला करेंगे। थैंक यू।